बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खैबर पख्तूनख्वा में आप तमाम सियासी जमातें मिलकर पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI, PTI और इस्टेब्लिशमेंट भी कहीं ना कहीं जो उनके उम्मीदवार हैं वो तो आपने उम्मीदवार मुंतखब करा लिए, लेकिन अभी 24 घंटे नहीं गुजरे और रात तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ जो डेरे और रहनुमाओं के घर हैं उनके ऊपर पुलिस ने छापे मारे। और उससे बड़ी खबर आज किसी भी वक्त जो लाहौर से आ सकती है वो बिल्कुल एक गैर मामूली वाकया है। और आप बस नजर रखें, खबर यह है कि कल रात तकरीबन 9:45 बजे तक अदालत लगी रही कोट लखपत जेल के अंदर, और वहां पर एक मरकजी केस है। और मरकजी जो केस है वो 9 मई का है, जो शेर पाव पुल के ऊपर जलाओ घेराव का केस है। उसमें एक आप कह सकते हैं, एक तो इश्तियाल अंगेज तकारीर और जलाओ घेराव का जो केस है उसमें ट्रायल चल रहा है। और इसमें ट्रायल में कौन कौन है? इसमें डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, इसमें शाह महमूद कुरैशी हैं और दीगर उनकी मरकजी लीडरशिप मौजूद है। यानी अगर इसमें 14 लोग हैं तो 14 में से 5 PTI की मरकजी लीडरशिप है, उमर सरफराज चीमा और बाकी सब जो लोग हैं। अब से थोड़ी देर पहले अदालत ने, या जो जज साहब हैं इस केस के अंदर, उन्होंने अरशद जावेद साहब जो इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज हैं, उन्होंने 9 मई के इस केस का जो ट्रायल है वो न सिर्फ मुकम्मल कर लिया है बल्कि उसका उन्होंने फैसला भी महफूज कर लिया है। और अदालत ये कह रही है कि वो आज ही इसका फैसला सुनाएंगे। तो आप यूं कह सकते हैं कि लाहौर में ये 9 मई से मुतल्लिक पहला केस है जिसका ट्रायल आज 2 साल 2 महीने के बाद मुकम्मल हुआ और उसमें उनका आज फैसला सुनाया जाएगा। उसमें कौन कौन है? शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद, इजाज चौधरी, उमर चीमा, यानी 14 मुल्जिमान में से 5 PTI की लीडरशिप है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका पर्पस क्या है या इस हवाले से क्या हो सकता है। कल सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो आए हुए थे और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कर रहे थे कि अदालत नाम की कोई चीज नहीं है, अब सिर्फ ये है कि हम कुछ कमरे हैं जिनके ऊपर अदालत लिखा हुआ है और वहां चले जाते हैं और हमें पता है कि वहां पे क्या कुछ होना है। जो बुरहान मौज़म साहब हैं वो इन मुल्जिमान के वकील थे, उन्होंने बड़े मौसर अंदाज में दलाइल दिए, उन्होंने पूरे का पूरा इस केस का जो कहते हैं ना बखिए उधेड़ के रख देना, कि उन्होंने बताया कि किस तरीके से वो जो गवाह है वो छुट्टी के ऊपर था। फिर हमने सुना वो जो हरम के अंदर मौजूद था, तो उसको वीडियो लिंक के हवाले से बहुत सारी बातें जो है हुई। अब जो इन मुल्जिमान है के वकील हैं वो कह रहे हैं देखें ना तो कोई सबूत मौजूद है और यास्मीन राशिद के ट्वीट्स के अंदर कोई इश्तियाल का लफ्ज मौजूद नहीं है, और फिर आपने ऐसी कोई बात करवाई नहीं है, कोई ऐसी रिपोर्ट जमा नहीं कराई। तो अब जो गवाह जमील के मुताबिक उसने इंस्पेक्टर के कहने के ऊपर सोशल मीडिया से क्लिप डाउनलोड किए मगर उसकी कोई तफसील मौजूद नहीं है और उसके बाद इनसे कोई रिकवरी नहीं हुई, फिर इनके ऊपर दहशतगर्दी की दफात लागू नहीं होती। लेकिन असल बात यह है कि आप क्या तवक्को रखते हैं कि जो जज साहब हैं या बाकी जो लोग हैं उन्होंने इस बुनियाद के ऊपर फैसला करना है कि शवाहिद क्या है? मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूं कि अब जिस तरह फैसले सुनाए जाते हैं तो जजेस फैसले सुनाते हैं, जजेस फैसले करते नहीं हैं। और फिर किसी एक और जज साहब ने एक महफिल में बैठ के बात की थी कि हम फैसले सुनाते हैं, हम इंसाफ नहीं करते। तो क्या होगा? सजा दी जाएगी, बिल्कुल सजा दें। अगर वो 2.5 साल की जेल से नहीं टूटे तो आपको क्या लगता है कि सजाओं से वो टूट जाएंगे? नहीं। सियासी जो लीडर होता है ना, सियासी लीडर, जिस तरह महबूब के वो विसाल के जो दिन होते हैं ना, हिजर और विसाल का एक तस्वुर है, उसी तरह से ये जो सियासी लीडर होता है वो सिर्फ हुकूमत की हद तक नहीं होता। इस तरह से जेलें काटना, ये सब कुछ करना, ये उसके क्रेडेंशियल्स में शामिल होता है। मुझे बताइए ना कि आज आलिया हमजा का कद कहां पे है, आज सनम जावेद का कद कहां पे है, तैयबा राजा का कद कहां पे है? क्यों? उन लोगों ने जेलें काटी हैं। आज कोई शाह महमूद कुरैशी की वफादारी पे सवाल तो उठाए जो कल तक उसको शक की नजर से देखते थे। शाह साहब का कद आज बड़ा है, उन्होंने बहादुरी के साथ, दलेरी के साथ, आज उनके बदतरीन मुखालिफ जो है हाशमी साहब, जावेद हाशमी साहब, उन पे रश करते हुए नजर आते हैं। आज उमर सरफराज चीमा जब बाहर निकलेंगे तो शेर की तरह वो आदमी निकलेगा कि जिसने कोई कंप्रोमाइज नहीं किया, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की और इस खराबी सेहत के बावजूद अपने लीडर और अपने नजरिए के साथ खड़ा रहा है। ये सियासत में ये होना चाहिए और हर सियासी उस वर्कर की तारीफ होनी चाहिए जो अपनी लीडरशिप के साथ और अपने नजरिए के साथ जो है वो खड़ा, वो किसी भी सियासी जमात से हो।
اچھا اس کے بیچ میں اب چونکہ پنجاب سے متعلقہ خبریں ہیں تو پنجاب سے ایک خبر اور سن لیجئے. آج مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک اور فورس پنجاب میں لانچ کی ہے اور آج وہ گئی ہوئی تھی اور انہوں نے پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس جو ہے یعنی انسداد منشیات کی ایک فورس پنجاب میں وہ لے کے آئی ہیں. اس کی آج پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی اور وہ وہاں پہ گئی ہوئی تھی اور پھر وہاں پہ انہوں نے تقریر بھی کی اور اس تقریر میں وہ فرما رہی تھی کہ میں بہادری کو بہت پسند کرتی ہوں اور بہادر شخص کی بہت عزت کرتی ہوں. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ بہادر اپنے مخالفین کو بھی تصور کرتی ہیں. یعنی اب 5 اگست تک عمران خان جو ہیں وہ جیل میں ہو گئے. میرے خیال سے وہ واحد آدمی ہوں گے جو ابھی تک اپنی 2 سالہ جیل میں ایک دن بھی یہ شکایت نہیں کی کہ مجھے ہسپتال لے جایا جائے, میرا کوئی چیک اپ کیا جائے. یا وہ دلیری کی تعریف کریں گی تو ڈاکٹر یاسمین راشد کی کریں گی جو بطور خاتون 70 سال سے زائد کی عمر میں کینسر سروائیور ہونے کے باوجود ایک بار بھی اس بات کے اوپر نہیں مانی کہ میں کوئی پریس کانفرنس کر لوں گی, میں اپنی پارٹی سے کوئی دھوکہ کر لوں گی. یہ الگ بات ہے کہ تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے جن کو کل سزائیں ہونی ہیں یاد ہو جائیں گی وہ کہاں کھڑے ہیں, اور جو اس سارے عمل میں مرزا آفریدی جیسے لوگ ہیں ان کو اپنے سینیٹر بنوا دیا ہے اور عرفان سلیم جیسے لوگوں کو اپنے سائیڈ لائن کر دیا ہے. مجھے آج اطلاعات ملی ہے کہ جو عرفان سلیم ہے وہ خاصے دل برداشتہ ہیں, ایون وہ سوچ رہے ہیں کہ ان کے پاس پی ٹی آئی پشاور کی جو صدارت ہے وہ چھوڑ دیں. یہ تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے. اور مسلم لیگ نون کے ساتھ یہ کیوں ہوا؟ مسلم لیگ نون کے ساتھ یہی ہوا نا جب انہوں نے وہ اس نظریے سے پیچھے ہٹے ووٹ کو عزت دو کی اور جا کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کی, گورنمنٹ مل گئی, سب کچھ مل گیا. آج مریم نواز وزیر اعلیٰ ہے, شہباز شریف وزیر اعظم ہے, اقتدار ان کے گھر کی ایک بات بن رہی ہے. لیکن کیا آج عوام میں پروٹوکول کے بغیر اور سیکیورٹی کے بغیر جا سکتے ہیں؟ کیا آج وہ دعویٰ کر سکتے ہیں انہیں عوام کی حمایت حاصل ہے یا وہ عوامی طور پہ اس طرح سے مقبول ہے جیسے ان کے مخالفین مقبول ہیں؟ تو شاید یہ مشکل ہوگا. ہو سکتا ہے وہ تو یہی کہیں گے ہم مقبول ہے. تو تحریک انصاف کو بھی سوچنا چاہیے. پھر پاکستان تحریک انصاف یہ کہتی ہے کہ ہم 5 اگست کو عمران خان کی رہائی کے لیے وہ جائیں گے. اب گنڈا پور صاحب نے 90 دن کی بات کر کے اس غبارے سے تو ہوا نکال دی ہے. اور اب ایک خبر آج لاہور سے تھی, اور لاہور کے جو صدر ہیں امتیاز شیخ, انہوں نے ایک درخواست ڈی سی لاہور کے نام جمع کروائی ہے. وہ آج کی تاریخ میں 22 تاریخ کے حوالے سے ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ ہمیں این او سی دیا جائے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لاہور کے اندر 5 اگست کو شام 4 بجے سے رات 10 بجے تک ایک گیدرنگ کرنا چاہتے ہیں. اور گیدرنگ کیا ہے؟ وہ مینار پاکستان کے اوپر جلسہ کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے جلسے کی اجازت مانگی ہے اور اس جلسے میں انہوں نے آرٹیکل 15 کا آئین کے حوالہ دیا ہے, فریڈم آف موومنٹ کا, آرٹیکل 16 کا حوالہ دیا ہے فریڈم آف اسمبلی کا, آرٹیکل 17 کا حوالہ دیا ہے فریڈم آف ایسوسیشن کا, اور آرٹیکل 19 کا حوالہ دیا ہے فریڈم آف سپیچ کا. شیخ صاحب بھولے آدمی ہیں, جن چیزوں کا وہ حوالہ دے رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا کانسٹیٹیوشن پاکستان کے اندر جو آئین ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے, اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے؟ تو پھر تو آپ ان جو آرٹیکلز ہیں ان کا حوالہ دیں. اگر وہ صورتحال ہے ہی نہیں تو پھر بھلے آدمی آپ پورا کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کاپی بھی اٹیچ کر دیتے. تو جو ڈی سی صاحب ہے انہوں نے فیصلہ اس طریقے, اور سچی بات ہے کہ تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دینے کا فیصلہ ڈی سی نے کرنا ہے کہ ڈی سی کے پاس اتنا اختیار ہے. اس ملک میں تو وزیر اعلیٰ کے پاس اختیار نہیں ہوتا, ڈی سی تو بہت چھوٹی سی ایک چیز آتی ہے. اندازہ کریں کہ ان کے پیپلز پارٹی کے رضا ربانی جو فارمر چیئرمین سینٹ بھی ہیں وہ آج ایک بیان جاری کر رہے تھے اور ان کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پارلیمانی نظام کو اور اسپیکر کی اور اسمبلی کی پاورز کو بالکل جس طرح سے روندا ہے. انہوں نے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو لکھ کے کہ وہ اوتھ لیں, اور پھر وہ اوتھ ہوا جن کے حق میں کاظم نذیر تارڑ کی وزارت جو ہے وہ بیان جاری کر رہی تھی. لیکن کیا فرق پڑتا ہے, پیپلز پارٹی کی مرضی اور منشا کے ساتھ سب کچھ ہو رہا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.